ब्रेक के बाद खुश आमदीद नशरियात को आगे बढ़ाते हैं और थर्ड सेगमेंट है हमारा और भी मोअज़्ज़िज़ीन ने हमें ज्वाइन किया है। मैं तारुफ़ करवाता चलूँ हमेशा की तरह, और शुक्रिया अदा भी इस सेगमेंट में हमने करना है कुछ पर्सनालिटीज़ का। कुछ उलमा हज़रात ने इससे कबल भी हमने उनसे भी थैंक यू किया कि जिन्होंने रमज़ानुल मुबारक की सहर और इफ्तार में इस ट्रांसमिशन में अपना हिस्सा डाला और जानी माली और टाइम दिया उन्होंने कि ये ट्रांसमिशन सक्सेस हो और लाखों करोड़ों लोगों की समातों की नज़र हो। आगे बढ़ते हैं। मेरे लेफ़्ट साइड पे अल्लामा रिजवान शाहिद रिजवी साहब और आसिफ रज़ा को हम आसिफ भाई भी अक्सर कहते हैं। आप दोनों का पहले तो बहुत शुक्रिया कि आप लोगों ने टाइम दिया। आज भी हम आखिरी अयामों में गुजर हैं और हमारे लेफ़्ट साइड पे मौजूद हैं सैयद आमिर एंड सैयद अब्बास कौमी। आप दोनों का भी बहुत शुक्रिया। अल्लामा साहब, पहले मैं आपकी तरफ आऊँगा। टाइम कम है, आखिरी अयाम में हम दाखिल हो चुके हैं। सहर और इफ्तार में आप साथ रहे, तमाम ट्रांसमिशन पहले अशरे से लेकर हम शहादतें भी में हम साथ रहे, मग़फ़रतों में, अज़ाब जहन्नुम में, ताक़रातों में। चंद अल्फाज में क्या कहना चाहेंगे? सबसे बढ़कर तो ये कि रब्बे ज़ुल जलाल का जितना शुक्र अदा किया जाए उतना कम है कि परवरदिगार ने हमें रमज़ान बख्शा। और इस ट्रांसमिशन के हवाले से अगर हम बात करें तो ये वाहिद ट्रांसमिशन मैं कह सकता हूँ कि जिसमें उलमा को उलमा के तौर पे इज़्ज़त दी गई, मुर्गा नहीं समझा गया। माशाअल्लाह। जिस तरीके से दीगर चैनल्स के ऊपर जो है माज़रत के साथ उलमा को मुर्गों के तरीके से लड़ाया जा रहा है, यहाँ सिलसिला ऐसा नहीं हुआ। दूसरी बात ये कि यहाँ पे जो तरीक़ेकार और एक हवाले से ये भी बहुत बेहतर रहा कि जो पूरे साल बेरहरवी और बेहिजाबी के बायस जो ख़वातीन जो है वो पर्दा स्क्रीन पे नज़र आती हैं, वो ख़वातीन इस्लाम रमज़ान में फ़ेम बढ़ाने के लिए जो है वो इस्लाम बता रही होती हैं। तो ऐसा सिलसिला कम से कम यहाँ नहीं है। ये बहुत अच्छी और मुनफरिद बात है आपकी। फिर आपने हर किसी को मौका दिया। अमूमन टीवी चैनल्स पे मौका ये होता है कि जो बुलाए जाते हैं लोग वो आते हैं कि जिनसे कोई ना कोई इंटरेस्ट हो। आपने NGOs के वो लोग जो फ़ाल तौर पे हैं लेकिन गैर मारूफ़ हैं, आपने उनको मौका दिया। आपने उन लोगों को मौका दिया कि जिन्होंने प्लॉट नहीं देने थे, ठीक है। आपने उन लोगों को मौका दिया कि जो यहाँ बैठ के जो है वो यतीमों गरीबों के नाम पर जो है वो आंसू बहा के उनको राशन नहीं दे रहे थे। आपने उन लोगों को मौका दिया कि जो उलमा वो गुफ्तगू करें कि जो हदीस और कुरान के साथ साथ सोशल इश्यूज़ और सोशल वैल्यूज़ को हमारे डेवलप करें। और सबसे बढ़कर ये कि रमज़ान में जो मैसेज हमारे इस आपके और हमारे सब की तरफ से इस चैनल से गया वो ये है कि इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन, एक उम्मत बन के रहिए और पाकिस्तान की खिदमत कीजिए। माशाल्लाह, बहुत अच्छी बात की अल्लामा साहब ने, और यही मैसेज था हमारा डे फर्स्ट से कि हम जोड़ने की बात करें। हमारी इबादत गाहें तमाम ही मुसलमानों के लिए आज़ाद हैं और खुली हुई हैं। आप आएँ, इबादत करें, हाथ खोल के इबादत करें, हाथ बांध के इबादत करें, आएँ उसी रब को सजदा करें। और आसिफ भाई का भी हम थैंक यू करेंगे कि जिन्होंने सहर और इफ्तार में हमारी ट्रांसमिशन को मज़ीद खूबसूरत बनाने के लिए कई मरतबा वो टाइम दिया, उन्होंने लोगों को गैदर किया और कोशिश की कि उन लोगों को लेकर आए कि जिनको चाहिए था कि हम उनको प्रमोट करें, हम उनकी नात सुने, हम उनकी मनकबत सुने, हम उनके एक्सपीरियंसेस सुने। उलमाओं की भी इन्होंने निशानदेही की और बताया कि कौन से नात ख़्वां अच्छे हैं, कौन से क्या हैं। क्योंकि आप की उम्र इतनी नहीं है, लेकिन आप चूंकि सोशल माइंड के हैं, पॉजिटिविटी पे काम करते हैं, तो आपका भी शुक्रिया। आसिफ भाई, आप क्या कहना चाहेंगे? आज हमने स्पेशली ज़बरदस्ती आपको हमने पकड़ के बैठाया है, क्या कहेंगे? कैसा देखा, क्या खोया, क्या पाया, कैसी रही ये ट्रांसमिशन? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला मुहम्मद। सबसे पहले तो साजिद भाई आपका, आपकी टीम का, तमाम कैमरामैन का, यहाँ के जो ऑनर्स हैं सबका बेहद ममनून और मशकूर हूँ कि मुझे यहाँ इनवाइट किया, मधु किया। ये मेरे लिए एज़ाज़ की बात है कि मैं यहाँ आपके साथ हूँ, भाइयों की तरह रहा आपके, और बड़ा मज़ा आया आपके साथ काम करने में। नात ख़्वान ऐसे कराची के एरिया से निकाले हमने, और वो नात ख़्वान जिन्हें कभी मौका नहीं मिलता था टीवी के ऊपर आने का, तो ये एक विनस बेहतरीन सैटेलाइट चैनल हमें उन बच्चों को आगे लेकर आया। कराची के हर एरिए से ऐसे मौलवी हजरात, मौलाना मुफ्ती हजरात, इस तरह के लोग जो कोशिश करते थे कि हम चैनल्स के ऊपर जाएं, तो आपके
اور آپ کے چینل کے توسل سے وہ یہاں تک پہنچے، یہ ہمارے لیے بہت خوشائن بات ہے. اور آگے یہ ہے کہ میرا تعلق ایک چھوٹی NGO سے ہے اور ہم کافی سارے پروجیکٹ کے اوپر کام کر رہے ہیں، بچوں کی ایجوکیشنز کے اوپر کام کر رہے ہیں، اور ایسے یتیم مسکین حضرات جو اپنے بچوں کو تعلیم نہیں دے پا رہے ہیں پیسے کی کمی کی وجہ سے، تو اس کمی کو بھی ہمارے دوست ہیں کچھ، سید مسم رضا عابدی ہیں میرے، ہیومینٹیز حسینیت از انسانیت ایک ویلفیئر ہے اور بڑا زبردست وہ کام کر رہے ہیں میرے ساتھ، اور غشمیرہ بطول سے مبارک علی ہیں، ان کی NGOs کراچی میں بڑے لیول پہ کام کر رہی ہیں دونوں ویلفیئرس. تو ہم لوگ مل کر گیٹ ٹوگیدر ہو کر ایک اچھا پروجیکٹ لے کر آ رہے ہیں تاکہ سارے بچے جو ایجوکیشن سے دور بھاگ رہے ہیں، ہم نے بیسیکلی فوکس کیا ہے ایجوکیشنز کو. اچھا آصف بھائی، اگر ہم اس سے آگے بڑھتے ہیں، جو میں نے آپ کی پرسنالٹی سے ایک چیز میں نے چرائی یا کہیں یا میں نے عکس لیا کہ تمام ہی مکاتب فکر کے علماء ہوں، نعت خواں ہوں، تمام ہی میں آپ کی سے ہے، ہر مدرسے، ہر دینی اس جگہ پر آپ جاتے ہیں، ان لوگوں سے ملتے ہیں. کبھی کوئی ایسا بھی ایکسپیرینس ہوا کہ کسی نے آپ کو نگیٹو آنسر دیا ہو یا مطلب وہ رسپیکٹ نہ دی ہو، ایسا بھی ہوا، یا تمام ہی لوگ آپ کو ماشاءاللہ رسپیکٹ دیتے ہیں اور جیسا آپ کہتے ہیں ویسا ہی کرتے ہیں؟ جی بالکل ساجد بھائی، کوارڈینیشن، اسی چیز کو کوارڈینیشن کہتے ہیں کہ چاہے وہ کسی بھی مکاتب فکر کے علماء کرام ہو، ثنا خوان ہو، جب بھی جہاں بھی جس سے بھی بات کی بہت اخلاق سے بات کی. اور اصل میں انسان کا اخلاق اچھا ہو تو چاہے وہ آپ کے اگینسٹ بھی کوئی بھی ہو XYZ، وہ آپ کے امپریشن سے، آپ کے اخلاق سے متاثر ہوتا ہے. تو یہی چیز میرے لیے پلس پوائنٹ رہا، اور جہاں جس مکاتب کے لوگوں سے میں نے بات کی تو وہ فوراً میرے اخلاق کی وجہ سے کہ بھائی یہ تو بہت زبردست آپ کا بات کرنے کا اور سوسائٹی کے رانگ نمبر سے بھی آپ دور رہتے ہیں. جی بالکل، بس اوائڈ کرتے ہیں، صرف یہی چیز. چلیں، یہ بہت سمپل پرسنالٹی اور بہت سمپل مزاج رکھتے ہیں آصف بھائی. اور آصف بھائی کا بھی اسپیشل تھینکس، جس طرح ہم نے اپنی تمام جو یہاں کا اسٹاف ہے ان کا ہم نے تھینکس کیا، علماء حضرات نے ٹائم دیا ہمیں سحر اور افطار میں، ان کا بھی شکریہ. نعت خواں منقبت حضرات دور دراز سے آتے تھے اور اپنا ٹائم اور اپنی ویلیو ایڈ کرتے تھے اس ٹرانسمیشن میں. ذکر مصطفیٰ بھی چلتا رہا. آگے بڑھاتے ہیں ذکر رحمت للعالمین کو. سید عامر رضوی کو میں دعوت دوں گا. عامر بھائی، آپ کا مائک آپ کے سامنے ہے، بسم اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں وینس ٹیم آپ سب کا تہہ دل سے ممنون و مشکور ہوں کہ اس عبادت میں مجھے شامل ہونے کا موقع فراہم کیا. خدا آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائے. شکریہ. کلام کے آغاز سے پہلے میں قبلہ سے اور آپ سب سے اجازت چاہوں گا. نعت کے چند اشعار آپ کی سماعتوں کی نظر کروں گا. کچھ نہیں مانگتا زمانے سے، کچھ نہیں مانگتا زمانے سے، رابطہ ہے سقیم گھرانے سے، رابطہ ہے سقیم گھرانے سے. شعر پیش کر رہا ہوں. رحمتوں سے سجا ہے گھر میرا، رحمتوں سے سجا ہے گھر میرا، محفل نعت کے سجانے سے، محفل نعت کے سجانے سے، رابطہ ہے سقیم گھرانے سے، کچھ نہیں مانگتا زمانے سے، حشر تک نعت کی صدا یا
حشر تک نعت کی صدا یا رب آئے میرے غریب خانے سے، آئے میرے غریب خانے سے، رابطہ ہے سقیم گھرانے سے، کچھ نہیں مانگتا زمانے سے، کچھ نہیں مانگتا زمانے سے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ۔ اور ان کے ساتھ موجود ہیں حسن عباس قومی۔ حسن عباس صاحب بسم اللہ۔ الرحمن الرحیم، سب سے پہلے تو بغیر کسی تاخیر کے آپ تمام وینس ٹیم کا بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے داخل ثواب کیا بغیر کسی تاخیر کے، منقبت کے۔ زندہ شاد آپ کی سماعتوں کی نظر۔ خدا کے بعد خدائی پہ چھا گئے شبیر، امام ہوتے ہیں کیسے بتا گئے شبیر، امام ہوتے ہیں کیسے بتا گئے شبیر، کسی کے سامنے سر کو نہیں جھکایا مگر، کسی کے سامنے سر کو نہیں جھکایا مگر، خدا کی بات پہ سر کو جھکا گئے شبیر، اور ہمارے دل میں بھلا کیوں ہو آرزو جنا، ہمارے دل میں بھلا کیوں ہو آرزو جنا، زمین پہ کرب بلا جب بنا گئے شبیر، خدا کے بعد